रखते हुए इसे उर्दू के लिसानी माशरे से करीब कर दिया गया है और खूब गुजरेगी के टुकड़े से वो मशहूर मिसरा याद आ जाता है, खूब गुजरेगी जो मिल बैठने के दीवाने दो। इस तरह असल अंग्रेजी में एक पेयर ऑफ हंस के कनाए को भी समेट लिया है। डिलन थॉमस की एक नज्म का आगाज इस तरह होता है, डू नॉट जेंटली गो इनटू दैट गुड नाइट। अब इसमें गुड नाइट जो मानी अंदाज में इस्तेमाल हुआ है और शब बखैर का कनाया भी रखता है। इन रियायतों को हकी साहब ने अपने तर्जुमे में यूं बरकरार रखा है, यूं ही चुपचाप न उस शब में उतर जाइए वो गरचे बखैर, कीजिए फरियादो फ़ुग़ाज़ीज़ की जब शाम आए, शोर हो शोर बुजुर्गो जब अंधेरा छाए। फकी साहब एक वसील मुताला शायर हैं। उन्होंने असनाफ़ शायरी में ऐसे नमूने मुंतखब किए हैं जिनमें मज़ाहिर फितरत, इंसानी जिंदगी के नशे व फराग, इश्क व जमाल के साथ साथ फलसफा और फिक्र को मुख्तलिफ असालीब में पेश किया गया। बाज़ जगह तंज़ और मिज़ाह का पहलू भी है। असालीब में हक़ी ने मशक़ियत की मानूस फ़ज़ा को भी बरकरार रखा है। जहाँ ज़रूरत हुई है मग़रिब के समाजी माहौल की कैफियत को भी उजागर किया है, जैसे दरपन दरपन के मंजूम तराजिम में W.H. ऑर्डन और डिलन थॉमस की नज़में। T.S. एलियट की शाहकार फ़लसफ़ियाना नज़्म फोर क्वार्टेट भी हमारे संजीदा और मगरबी शायरी से दिलचस्पी रखने वाले अदीबों की पसंद रही है। क़ुर्रतुल ऐन हैदर ने इसके तीसरे हिस्से द ड्राई साल्वेजेस का नज़री तर्जुमा अपने आप के दरिया में शामिल किया है। फकी साहब ने इस तवील नज़्म के पहले हिस्से बर्ट नॉर्टन का तर्जुमा बड़ी महारत से किया है। इस हिस्से का तर्जुमा डॉक्टर वहीद अख्तर ने भी किया था, जिसके लिए मुझे ज़ोए अंसारी का एक तबसरा याद आता है कि वह असल की ज़बान से भी ज़्यादा दुश्वार हो गया। दरअसल तर्जुमा और वो भी मंजूम तर्जुमा एक मुश्किल फन है। वो सारी शर्तें जो मुताले, फहम, फिरासत और ज़बानों के दस्तरस की आयत की जाती हैं, उनकी तफसील में जाना तो मुनासिब नहीं, क्योंकि इससे होता भरा हुए बगैर फकी साहब ये तर्जुमे कर ही नहीं सकते। तर्जुमे का फन सिमेंटिक्स या फहमियात से मुकम्मल आगाही का भी तकाजा करता है। मुतर्जिम की नज़र मतन की सतही साख या सरफेस स्ट्रक्चर पर ही नहीं, बल्कि अंदरूनी साख या डीप स्ट्रक्चर पर भी होनी चाहिए, जिसे मीनिंग ऑफ मीनिंग से ताबीर किया गया है। एक आला मुतर्जिम के लिए जरूरी है कि जब तक वो किसी मतन के तर्जुमे के सिलसिले में मानी के मानी तलाश न कर ले, उस वक्त तक असल इबारत खुसूसन शायरी का तर्जुमा न करे। शायरी का तर्जुमा शायर के माफिल ज़मीर और लफ्ज़ियात के बदले हुकूम तक पहुँचने का अमल है। तर्जुमा रिक्रिएशन या तफरी नहीं है, बल्कि रिक्रिएशन या तख्लीक़ नौ के मुताबिक होता है। किसी एक इबारत या शेर का मफ़हूम हर माहौल, हर माशरे, हर अहद और हर फर्द के लिए यकसा या तयशुदा नहीं होता। इसीलिए बसा औक़ात वो मानी भी अक्स किए जाते हैं या जायज़ किए जा सकते हैं जो खुद मुसन्निफ का मकसूद और मंशा नहीं। इसीलिए साख्तियाती नुक्ता नज़र से किसी भी मतन की तफसीर या तशरीह के बजाय स्ट्रक्चर ऑफ द इवेंट और इवेंट ऑफ स्ट्रक्चर में बात करना चाहिए। हकी साहब के तर्जुमे का ये कमाल और ये बसीरत शेक्सपियर के तराजिम में ज़्यादा नुमाया हुई। बरसगीर में शेक्सपियर के तराजिम का नक्शे अव्वल गालिबन वो तर्जुमे हैं जो डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट ने किए थे, जो उनकी किताब हिंदुस्तानी ज़बान के फ़वाइद या ग्रामर ऑफ द हिंदुस्तानी लैंग्वेज में शामिल है। इनमें से एक तर्जुमा हैमलेट की वो शोराए आफाक खुद कलामी है जो यूँ शुरू होती है, टू बी और नॉट टू बी, दैट इज द क्वेश्चन। उसने इत्तेफाक से हकी साहब ने भी उसी खुद कलामी का मंजूम तर्जुमा किया है। हकी साहब के तर्जुमे पर कुछ कहने से कबल मैं जॉन गिलक्रिस्ट की तहरीर का एक इक़्तिबास पेश करना चाहता हूँ। इससे अंदाजा होता है कि 1796 में उसने तर्जुमे के बारे में कैसे उम्दा रहनुमा उसूल बयान किए थे। गिलक्रिस्ट लिखते हैं, ये हसीन मुकालमात लाफानी शेक्सपियर ने शहजादा हैमलेट की ज़बान से आलम ख्याल में अदा कराए। इन दोनों मुकालमात का बोलचाल की मुहज़्ज़ब ज़बान में ज़्यादा से ज़्यादा लुग़वी तर्जुमा करने की मैंने कोशिश भी की है, ताकि सलासत के साथ साथ हिंदुस्तानियों का वो अंदाज़े बयान भी कायम रहे जो ऐसे मसाइल में वो इख्तियार करते हैं। मैंने ये भी कोशिश की है कि जहाँ तक हो सके मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल न करूँ, जिससे फहम से ज़्यादा मुंशी गली का मुज़ाहरा होता है। गिलक्रिस्ट का तर्जुमा यूँ शुरू होता है, जीना खा न जीना सवाल ये है कि बेहतर है दिल में बर्दाश्त करना कहर आलूद किस्मत के फराखन और तीरे बारह को, या हसमुत दस्त ब शमशीर होना दरिया मुसीबतों के वो तमाम करना उनको, मरना क्या है सोना है और कुछ नहीं। फकी साहब का तर्जुमा देखिए,
ہونا ہے کہ نہ ہونا بہتر سامنے ہے اب بس یہ سوال، آیا یہ ہے حوصلہ مندی، آیا یہ ہے نیک خیال، ظالم قہر بھری قسمت کے تیر و قدم کو سہتے رہیے، یا ڈٹ جائیے سینہ تانے ایک بحر عالم کے آگے، ہو کے مقابل خاتمہ کیجئے، مریے یا شاید سو رہیے۔ اس سے قطع نظر کہ مشکل الفاظ استعمال نہ کرنے کا ارادہ باندھنے کے باوجود دل کے رزق کے یہاں قسمت کے پلاٹن اور تیر بارہ موجود ہیں، حقیر خود کلامی کے لیے ایسی بحر اور پیرائے اظہار منتخب کیا ہے اس قبول کی رو کا نفسیاتی تقاضا ہے، ان کے ہاں الفاظ اور امیجز ایک خاص کیفیت میں ڈھل گئے ہیں۔ اس کا سبب شاید یہ ہو کہ حقی صاحب نے شیکسپیئر اور شاید دوسرے شعراء کے ترجمے کے ساتھ اپنی زندگی کے بعد اہم ادوار بسر کیے ہیں، انہیں اپنے اندر رچایا بسایا۔ میں ذاتی تجربے کی بنا پر کہہ سکتا ہوں کہ شاید حقی صاحب کو شیکسپیئر کا اینٹونی کلیوپیٹرا پورا کا پورا زبانی یاد ہے، کیونکہ جب کبھی انہوں نے اس کا کوئی حصہ مجھے سنایا، انگریزی متن ہمیشہ زبانی سنایا۔ حقی صاحب نے اینٹونی کلیوپیٹرا کے ترجمے کا آغاز اپنی طالب علمی کے زمانے میں کیا تھا۔ اس کے ایک ایڈ کا منظوم ترجمہ شاہد احمد دہلوی کے رسالے ساقی میں 1941 میں شائع ہوا۔ اگرچہ اس کی تکمیل 1982 میں ہوئی، تاہم نقطۂ آغاز سے شمار کریں تو حقی صاحب کے اس ترجمے ہی کو نصف صدی بیت چکی۔ ایک جگہ ہیگل نے لکھا ہے کہ کسی موضوع کو تخلیقی سطح پر بیان کرنے میں سب سے پہلا مرحلہ تو یہ ہوتا ہے کہ اپنے باطن میں اسے پہلے ایک تجریدی شکل دی جائے، پھر اس خیال کو احساس کی سطح پر لا کر اس طرح محسوس کیا جائے جیسے عقیدے یا محبت کو محسوس کیا جاتا ہے۔ حقی صاحب کے اینٹونی کلیوپیٹرا کے بعض حصوں کے ترجمے بلا شبہ اس معیار کی غمازی کرتے ہیں۔ اس موقع پر اہل ادب کی دلچسپی کے لیے ایک بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے یہ خیال آیا کہ حقی صاحب سے پہلے بھی بر صغیر کی کسی زبان میں کسی نے اینٹونی کلیوپیٹرا کا منظوم ترجمہ کیا تھا، تو میری تلاش اس حد تک پہنچی کہ مولانا عبید اللہ عبیدی سہروردی نے، جن کا انتقال 1306 ہجری میں ڈھاکے میں ہوا، فارسی زبان میں اینٹونی کلیوپیٹرا کے قصے کو بطرز مثنوی لکھا تھا۔ یہاں بیگم شائستہ اکرام اللہ صاحبہ تشریف فرما ہے، ان کے دادا بھی مولانا۔ کہانی شیکسپیئر سے ماخوذ ہے، انداز نگارش مولانا عبید اللہ عبیدی سہروردی کا اپنا ہے۔ کچھ اشعار ملاحظہ فرمائیے۔ نبشتم ای فسانہ با دل شاد، بے از افسانہ شیرین و فرحات، گزیدم بحر نظم از خاطر خوش، یکی نو داستان شیرین و دلکش، ز تاریخ کہن خوش داستانی کہ در انگلش زبان بودے نہانی، در انگلش شاعری بس بے نظیر است کہ نامش شیکسپیئر شیخ پیر است، نمودہ نظمی چینی حکایت بانگریزی زبان باسط بلاغت، بہت باشد اگرچہ عام لسانہ، ولی پیش دری دانے زمانہ، بہت نو داستان نے تازہ رنگی، بہت شیریں طرز احوال شیریں۔ یہ تو خیر ایک ذہنی بات کی، اصل موضوع ہے حقی صاحب کا منظوم ترجمہ جو قہر عشق کے عنوان سے انجمن ترقی اردو سے شائع ہوا ہے۔ شیکسپیئر کے اس ڈرامے کے بارے میں میرا کچھ کہنا تحصیل حاصل ہے۔ گزشتہ 400 سال سے اس کے بارے میں کیا کچھ نہیں لکھا گیا اور کیا کچھ نہیں لکھا جا رہا ہے۔ کئی اعتبار سے یہ شیکسپیئر کے منفرد ترین ڈراموں میں سے ایک ہے۔ یہ شیکسپیئر کا طویل ترین ڈرامہ ہے اور 5 ایکٹ اور 42 سین پر مشتمل ہے۔ اس میں نظم زیادہ ہے، نثر کم۔ مغرب و مشرق کا تہذیبی و جذباتی ملاپ ہے۔ کرداروں میں پہلی، دوسری اور تیسری جنس سبھی شامل ہیں۔ بادشاہ اور سپہ سالار بھی ہیں، ملکہ اور کنیزیں بھی ہیں، شاگرد پیشہ اور مصاحب بھی، اہل ہنر اور سادہ دیہاتی۔ ان سب کے آداب زندگی اور آداب گفتگو مختلف، سب کی نفسیات جدا، اور پھر مجموعی طور پر سب اسیر ہیں شیکسپیئر کے نو طرز تراز تخلیقی ذہن۔ ہر جگہ نزاکتیں، لطافتیں، گہرا انسانی تہذیبی اور لسانی شعور چاہتی، اور اس ترجمے کے لیے جس مہارت و قدرت کلام کی ضرورت ہوتی ہے وہ الگ۔ حقیقت یہ ہے کہ حقی صاحب نے ایک بہت مشکل کام اپنے سر لیا تھا اور وہ بھی بڑی خوبی سے اس سے عہدہ برا ہوئے۔ حقی صاحب کے ترجمے کو ملا کر اب تک 5 ترجمے اس ڈرامے کے منظر عام پر آ چکے ہیں۔ کرشمہ شباب اور مارے آسکی حیران شکوہ بات، کالی ناگر اور زن مرید منشی انور الدین منشی محشر،
एंटोनियो क्लेयोपेट्रा इनायतुल्लाह देवी, एंटोनियो क्लेयोपेट्रा डॉक्टर मुनीबुर रहमान। मौके तर्जुमे में को भी कोई 30 साल गुजर चुके हैं। ये BBC लंदन के लिए किया गया और ये नस्र में तो ये था कि बेहतर तो ये होता है कि हफ़ी साहब के फहरिश का मवाजना बाद दूसरे तर्जुमों से किया जाता, लेकिन इसके लिए एक अलहदा तफसीली मजमून की जरूरत है। हफ़ी साहब ने मसनवी की तर्ज में ये पूरा ड्रामा तर्जुमा किया है, सिर्फ नसरी मुकालमों को नस्र में लिखा। मिसालों और तर्जुमे के महासिन का तजिया करने के बजाय मैं उसके आखिरी सीन का ये मुकालमा दर्ज करता हूँ जो क्लेयोपेट्रा के मुकालमे पर मुश्तमिल है और हफ़ी साहब के तर्जुमे के मेयार, नफासत कलाम और उसलूब की भरपूर नुमाइंदगी करता है। दुल्हन बनाओ मुझको, सजाओ पहनाओ ताज, सखियों मैं अपने तीखे नगर जा रही हूँ आज। चारमियन जब खुद भी सांप के डसने से गिर पड़ती है तो क्लेयोपेट्रा कहती है, क्या सहल जान निकल गई इस जान हार की, गोया अज़ा नहीं कोई चुटकी थी प्यार की। ये तर्जुमा है इस अंग्रेजी सत्र का, द स्ट्रोक ऑफ डेथ इज ए लवर्स पिंच। हफ़ी ने ये इल्तिज़ाम रखा है कि देहाती की गुफ्तगू को जिस तरह शेक्सपियर ने अदबी जबान से बचाकर लिखा है वही पैराया इख्तियार किया जाए। मसलन ये मुकालमा, अब मैं ऐसा भी पौधा नहीं जानू हूं कि औरत जात तो शैतान से भी ना निकली जाए, वो तो देवताओं ही के लायक है, पर जब लग उस पर शैतान की सवार न हो उसका हाथ लगा और गई। सच्ची कहूं ये शैतान देवताओं को बड़ी चोट देवे है औरत जात के बारे में, क्योंकि वो 10 बनावे तो 5 को शैतान बिगाड़े ही बिगाड़े। इसी मुकालमे का तर्जुमा डॉक्टर मुनीबुर रहमान ने यूं किया, अब मुझे इस कदर घामड़ न समझे, मैं जानता हूँ औरत को शैतान भी नहीं खा सकता, वो तो देवताओं की खुराक है, बशर्ते के शैतान के हाथों ने उसे न सवारा। लेकिन वाकई अब एक और लफ्ज है जो मैं यहाँ पढ़ नहीं सकता, शयातीन देवताओं को औरतों के मामले में सब चरका देते हैं, क्योंकि हर 10 औरतों में से जिन्हें देवता बनाते हैं 5 को शयातीन खराब कर देते हैं। जाहिर है कि शेक्सपियर ने अपने असल मुकालमे में यह फसाहत और बलागत रवा नहीं रखी और हफ़ी साहब के मुकालमे में ज़बान बयान की ये खूबियाँ यकजा हो गई। इन तराजिम के अलावा शाहरुल हक के 2 और अहम तराजिम मुंतज़िर इशाअत हैं। एक आचार्य कौटिल्य चाणक्य की अहम तस्नीफ अर्थशास्त्र और दूसरी भगवत गीता। हफ़ी साहब ने अर्थशास्त्र का तर्जुमा नस्र में और भगवत गीता का नज़्म में किया, गोया कि उनकी तवज्जो मशरक़ी क्लासिक्स की तरफ मबज़ूल हुई। अर्थशास्त्र कालिदास से कोई 600-700 बरस पहले की तस्नीफ है। इसके कई तराजिम अंग्रेजी ज़बान में हुए हैं, लेकिन असल संस्कृत से मवाजना किया जाए तो अंदाजा होता है कि इसके मुसन्निफ के इजाज़ और इख्तिसार को पाना खासा मुश्किल हो जाता है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में माशियात और सियासियात का अहाता किया गया। अरस्तु, मैकियावेली, अबू नस्र फाराबी, अल-मावर्दी और निज़ामुल तूसी की सफ में इस किताब के मुसन्निफ को रखना चाहिए। किताब का ये तर्जुमा हफ़ी साहब के लिए तो है ही बाइस एजाज़, लेकिन क़ब्ल मसीह की इस किताब के तर्जुमे को जदीद उर्दू की इल्मी दस्तार का तुर्रा इफ्तिखार भी समझना चाहिए। ये उर्दू ज़बान में एक इंतहाई वक़ी और गराक़द इज़ाफ़ा है। इसके कई अज्जा हैं, दरबार, फौज, आदाब और तरबियत से लेकर मुल्कगिरी, मुल्कदारी और आम कारोबार हयात तक की किताब फैली हुई। हफ़ी साहब के तर्जुमे का एक मुख्तसर इक़्तिबास मुलाहिज़ा कीजिए। बेआज़ाई, सच्चाई, सफाई, बुग़्ज़ व गैर से यकसर बेताल्लुकी, जुल्म से परहेज़, अफ़्व दरगुज़र, ये सब पर वाजिब है। अपने फ़राइज़ की अदायगी इंसान को स्वर्ग, जन्नत और आनंद या बेपाया रूहानी मसरत की तरफ ले जाती। अगर इनसे इहराब किया जाएगा तो जातियों और फ़राइज़ के खलत पलत होने से दुनिया खत्म हो जाएगी। लिहाजा राजा अपनी प्रजा को फ़राइज़ से रूगर्दानी नहीं करने देगा। हफ़ी साहब का अर्थशास्त्र का तर्जुमा शाया हो जाएगा तो उसके उसलूब पर मजीद रोशनी डाली जा सकेगी। आखिर में भगवत गीता के तर्जुमे का जिक्र भी जरूरी है, क्योंकि इससे हफ़ी साहब की तख्लीकी और फनकाराना सलाहियतों की एक और जहत का तिलिस्म सामने आता है। भगवत गीता अगरचे महाभारत के बहुत बाद मुनस्सह शहूर पर आई, लेकिन उसे महाभारत ही का एक हिस्सा समझा जाता है। इसके 18 बाब और 701 श्लोक है। संस्कृत अदब में इसका आला मकाम है और दुनिया के हर महज़्ज़ब माशरे में श्री कृष्ण की इन तालीमात को कद्र की निगाह से देखा गया है जो गीता में बयान हुई। ये गैर फलसफियाना रूज़ और निकात का खजाना है।
بھگوت گیتا سے بڑے صغیر میں روحانیت، عرفانیات اور تصوف کے بہت سے سرچشمے پھوٹے، اسی لیے اکبر، ابوالفضل فیضی اور دارا شکو سے لے کر دور حاضر تک اس کی اہمیت کو طرح طرح سے ظاہر کیا گیا۔ اردو میں اس ترجمے کو ملا کر، جس پر رئیس امروہوی صاحب نے نظر ثانی کی تھی، لگ بھگ 30 تراجم شائع ہو چکے۔ منظوم تراجم میں خواجہ دل محمد صاحب کی دل کی گیتا نے خاصی شہرت پائی۔ دوسرے ادھیائے میں شری کرشن ارجن سے مخاطب ہیں، یہ ترجمہ خواجہ دل محمد کا ہے۔ تو باتوں کے عاقل نہ ہو دل ملول، نہ کر ان کا غم جن کا غم ہے فضول، ستائے نہ دانا کو رنج و علم، مرے گا نہ سوگر نہ جیتے کا غم، ازل سے تھی موجود ہستی میری، ازل سے تھی موجود ہستی تیری، یہ راج سبھی اور یہ خلقت تمام، ہمیشہ سے ہیں اور رہیں گے مدام، کرے روح جیسے تغیر بغیر، لڑک پن جوانی بڑھاپے کی سیر، یہی پھر نئے تن میں ہوگی مکین، اگر دل ہے مضبوط چنتا نہیں، یہ گرمی یہ سردی یہ دکھ سب تمام، بس احساس اشیاء سے ہوں لا کلام، کیفیتیں آنی جانی ہے یہ، سہجا خوشی سے جو فانی ہے یہ، وہ انسان اثر جن پہ ان کا نہیں، خوشی سے جو خوش ہوں نہ غم سے حزین۔ دوسرے ادھیائے کے اسی حصے کا ترجمہ حقی صاحب نے یوں کیا ہے: شری کرشن اس سمے دونوں دلوں پر ایک نظر کر کے، شری کرشن اس سمے دونوں دلوں پر ایک نظر کر کے ذرا کچھ مسکرائے اور پھر ارجن سے یوں بولے: بڑی بیدار مغزی کی ہیں باتیں تم نے جو کی ہیں، مگر اس رنج بے ہنگام کا حامی نہیں ہوں میں، جو عاقل ہیں کسی کے مرنے جینے پر نہیں توڑتے، نہ کچھ مرنا نہ کچھ جینا، نظر کے ہیں یہ سب دھوکے، نہ تھا کوئی سمے جب میں نہ تھا یا تم تھے، تم نہ تھے پیدا، نہ ہم پر نیستی کا کال آیا ہے، نہ آئے گا کسی ایک جسم میں جب جاں بدلتی ہے نیا چولا، وہی بالک وہی گبرو جوان اور پھر وہی بوڑھا، تو مرنے پر بھی پائے گی نیا جسم، اس میں کیا ہے، اس میں حیرت کیا، جو حق آگاہ ہے ہرگز وہ اس میں شک نہیں کرتا، جو دکھ سکھ میں رہے ثابت قدم، وہ سب سے اچھا ہے، اسی کے نام ہے مکتی، اسی کا بول بالا ہے۔ تقابل سے اندازہ ہوتا ہے کہ دل نے اور دوسرے مترجمین نے صرف اخبار اور اپدیش پر نظر رکھی، حقی صاحب نے اسے ایک زندہ تجربہ بنا کر پیش کیا، جس میں ماحول اور کردار محض کاغذ پر بنائی ہوئی ساکی تصویریں نہیں ہیں، بلکہ ان میں حرکت ہے، جذبہ ہے، جوش ہے، اور فنا کے مقابل بقا کا یقین دلانے کی صحیح پیغام ہے۔ حقی صاحب کے ترجموں کا مجموعی جائزہ لیجئے تو میرا وہ خیال اپنا دائرہ مکمل کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ یہ کام تو ادارے بھی اس کمیت اور کیفیت کے ساتھ نہیں کر پاتے۔ حقی صاحب میں تخلیقی لگن اور کچھ کرتے رہنے کی دھن مثالی حیثیت حاصل کر چکی ہے۔ یہ سب کچھ ایک مقدس دیوان بھی نہیں ہے تو کیا ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ اپنی تخلیقی شاعری اور تنقیدی مضامین سے قطع نظر ان تراجم کے ذریعے حقی صاحب نے اپنی تہذیب اور زبان سے محبت کے سلسلے میں ایک فرض کفایہ ادا کرنے کی کوشش کی۔